सोते हुए मुंह से राल टपकना किस बात की इलामत है? पुरस्कून नींद की। वो कौन सा मजहब है जिसका बुनियादी अकीदा फरिश्तों पर ईमान लाना भी है? इस्लाम। अल्लाह ताला ने जमाने की कसम किस सूरह में खाई है? सूरह अल असर में। सबसे पहला अजाब किस कौम पर आया था? कौम नूह अलैहिस्सलाम पर। इंसान का कौन सा अमल ऐसा है जो शैतान को गुस्सा दिलाता है? मिसवाक करना। कौन सी तीन ग़िज़ाएं मर्दाना ताकत खत्म कर देती हैं? धान, तली हुई रोटी और कच्ची रोटी। चाय के बाद कौन सी चीज पीना जहर पीने जैसा है? पानी पीना। कौन सी चीज याद करने वाला जन्नत में जाएगा? अल्लाह के 99 नाम। वल्लाहु आलम। जिस्म का कौन सा गोश्त जन्नत में नहीं जाएगा? हराम कमाई वाला। जमीन पर सोने से कौन सी खतरनाक बीमारी नहीं होती? हार्ट अटैक। कौन सी चीज बुरी मौत से बचाती है? सदका। शादी में कितने फर्ज हैं? 2 फर्ज हैं, हक महर और निकाह। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शैतान किस नाम से पुकारते थे? अब्दुल कहार के नाम से। वल्लाहु आलम। वो कौन से नबी थे जिनकी दुआ से चश्मों, दरियाओं और नहरों का पानी खून बन गया था? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम। वल्लाहु आलम। उस सहाबी रजी अल्लाह तआला अन्हो का नाम बताइए जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई निकाह करते तो वो सहाबी अपने घर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हदिया कर देते थे। हजरत हारसा बिन नुमान रजी अल्लाह तआला अन्हो। ख्वाब में इबादत करना किस बात की इलामत है? बुजुर्गी और खैर बरकत की। वल्लाहु आलम। कुरान पाक में सबसे पहले किन पैगंबर का तज़किरा आया है? हजरत आदम अलैहिस्सलाम का। रोजाना सुबह के वक्त घर की जल्दी सफाई करने से क्या होता है? रिज्क में इजाफा होता है। कौन सी औरत जल्द बूढ़ी हो जाती है? जो रिज्क के लिए परेशान रहती हो और शोहर से नाराज रहती हो। कौन सा इंसान गुनाहगार होने के बावजूद अल्लाह का पसंदीदा बंदा होता है? सखी इंसान। कद्दू का सालन खाने से कौन सी बीमारी दूर होती है? फालिज की बीमारी। वल्लाहु आलम। कैसी आंख वाले मर्द से शादी करने वाली औरत खुश रहती है? भूरी आंख वाले से। शाम को थोड़ी देर सोने से इंसान की कौन सी चीज बढ़ती है? अक्ल बढ़ती है। इंसान की खुशी चाहे वो कितनी बड़ी हो या ज्यादा से ज्यादा कितने दिन तक रहती है? 9 दिन तक। कौन सी चीज रो रो कर मर जाती है? मोमबत्ती। वो क्या है जो हम खाते हैं पर देख नहीं सकते? कसम। कब्र में सवाल और जवाब के वक्त रूह कहाँ होती है? जिस्म और कफन के बीच। वल्लाहु आलम। किस मुल्क के कौमी तराने में
الفاظ نہیں ہے اسپین کے قومی ترانے میں۔ کیا مسلمان جنات مسلمانوں کو تنگ کرتے ہیں؟ کر سکتے ہیں۔ حضرت آدم علیہ السلام کی وفات کے وقت آپ علیہ السلام کی اولاد کی تعداد کتنی تھی؟ حضرت آدم علیہ السلام کی وفات کے وقت آپ کی اولاد کی تعداد 40,000 تھی، جن میں پوتے پڑپوتے سب شامل ہیں۔ قرآن پاک کی دوسری سب سے لمبی سورت کون سی ہے؟ سورہ ال عمران۔ رات کو شیطان عورت کے کس حصے کے ساتھ کھیلتا ہے؟ یہ بات لوگوں میں مشہور ہے کہ اگر عورت اپنے بالوں کو گھر میں کھولتی ہے یا بال کھلے چھوڑ کر سوتی ہے تو شیطان اس کے بالوں کے ساتھ کھیلتا ہے، تو یہ جھوٹا دعویٰ ہے، اس کی کوئی دلیل نہیں ہے۔ حدیث یا اقوال سلف میں اس کا کہیں ذکر نہیں ہے، اور نہ ہی ایسی باتوں کو لوگوں کے درمیان بیان کرنا جائز ہے، کیونکہ فرمان باری تعالیٰ ہے، ایسی بات کے پیچھے مت لگ جس کے متعلق تجھے علم نہیں ہے۔ یقیناً سماعت، بصارت اور دل، ان تمام چیزوں کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ کس مشہور فقیہ نے قید خانے میں وفات پائی؟ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے۔ نماز باجماعت پڑھنے کا حکم قرآن مجید میں کہاں دیا گیا ہے؟ سورہ بقرہ میں۔ سب سے زیادہ فتوحات کس خلیفہ کے دور میں ہوئیں؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں ہوئیں۔ دنیا میں سب سے زیادہ بولے جانے والا نام کون سا ہے؟ دنیا میں سب سے زیادہ بولے جانے والا نام محمد ہے۔ طائف کے لوگ کس بت کی پوجا کیا کرتے تھے؟ لات بت کی پوجا کیا کرتے تھے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے جب آپ کو دریا نیل میں ڈالا تو پھر کتنے دنوں بعد آپ علیہ السلام کی شکل دیکھی؟ 3 دن بعد۔ یاجوج ماجوج کو کس بادشاہ نے دیوار کے پیچھے قید کیا تھا؟ حضرت ذوالقرنین نے۔ رات کے وقت ناخن کاٹنا کیسا ہے؟ جائز ہے۔ دنیا کی سخت ترین چیز کون سی ہے؟ ہیرا ہے۔ جھوٹی گواہی دینے والے قیامت کے دن کس جانور کی شکل میں اٹھائے جائیں گے؟ بندر کی شکل میں، واللہ عالم۔